बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्ब वतन मूवमेंट और मुहब्ब वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। इंसानी दुनिया में बहुत सारी तकसीम नज़र आती है, रंगो नस्ल, इलाकाई, ज़बान के एतबार से, ज़ात पात और एक और गरीब और अमीर की तकसीम। क्या ये जो तकसीम हमें इंसानी दुनिया में नज़र आती है, ये खाल्क़े कायनात की तरफ से तकसीम की गई है या फिर दुनिया ने इसको ख़ुद अपना लिया है? देखा जाए तो अज़ीम परवरदिगार ने इंसानों को यकजा रखने के लिए, उनमें ख़ुव्वत भाईचारे को फ़रोग़ देने के लिए, उल्फ़त व मोहब्बत पैदा करने के लिए यकजा किया है। इंसान को मसावी हकूक़ दिए हैं, बराबरी का रुतबा दिया है और अदल व इंसाफ से तमाम जितने भी वसाइल हैं उनकी मुनसफ़ाना तकसीम का हुक्म दिया है, ताकि कोई भी दुनिया में बसने वाला इंसान महरूमी की ज़िंदगी बसर ना कर सके। ये शायद शरपसंदी की एक सोच है जिसने दुनिया के वसाइल को चंद हाथों में दे दिया है। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू का फरमान है कि कमीने लोगों का दौलतमंद बन जाना इंसानों के लिए किसी अजाब से कम नहीं। यकीनन जो कमीने लोग होते हैं वो अपनी हवस की तकमील के लिए जो पैसा कमाते हैं उसमें वो तमाम इंसानी हदों को क्रॉस कर जाते हैं। शायद इस वक्त जो दुनिया में एक तबके का अमीर हो जाना और अरबों लोगों का अपने हकूक़ से महरूम रहना, अफलास और भूख में तड़पना, इस बात की अलामत है कि दुनिया इस वक्त ऐसी सोच के नरगे में है जो किसी न किसी तरीके से इंसानियत पर गालिब रहना चाहती है। बहरकैफ आजकल पाकिस्तान में बजट की आवाज़ सुनाई दे रही है। वफाकी बजट के बाद सूबों ने भी अपने 2021 और 22 के जो सालाना बजट हैं उनको असम्बली में पेश किया है। देखा जाए तो हर साल जब बजट आता है तो दूसरे लफ्ज़ों में मिसाक़ उम्रा होता है जो मज़ाक़ गुर्बत से अपने दिल को लुभाते हैं, क्योंकि जितने भी पार्लियामेंटेरियन इस वक्त असम्बली में मौजूद हैं या जितने भी इशराफिया जिनका हम नाम लेते हैं, जो इस निज़ाम को अपने नरगे में लेके बैठे हैं, सरमायादाराना निज़ाम जो जमहूरियत की आड़ में पनप रहा है, चल रहा है, इंसानों को उनके हकूक़ से महरूम कर रहा है, मसल रहा है, तो इन सब के जो मफादात होते हैं वो एक ही जैसे होते हैं। शोर शराबा होता है, गुफ्तगू भी होती है, बहुत प्यारी प्यारी बातें सुनने को मिलती हैं। 74 सालों से जो ये सिलसिला जारी और सारी है, हर साल अवाम इसी महीने में ज़रूर सुनते हैं। आज भी 3-4 रोज़ की डिंगा मुश्ती के बाद जो कायदे हस्ब इख्तलाफ हैं मियाँ शहबाज शरीफ, उन्होंने अपने जोश खताबत को जारी रखा और एक रवायती तकरीर जो हर अपोजिशन लीडर करता है वो भी उन्होंने की। और मज़ीद अभी बहुत सारे ऐसे अपोजिशन के नुमाइंदे मौजूद हैं जो खूब उद्दम मचाएंगे, लेकिन बात करने वाली तो ये है, अगर ये सारे जितने भी अपोजिशन के नुमाइंदे हैं अगर इस बात की ठान लें कि अवाम को रिलीफ देना है, उनको हकूक़ देने हैं, तो वह हुकूमत के आगे सिर्फ एक ही मतालबा करें कि यहाँ पर आइन को सुप्रीम रखा जाए और वो फंडामेंटल राइट्स जो आइन देता है अपने शहरियों को उस पर अमलदारी की जाए। लेकिन शायद ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि इस अमर से इनके जितने भी उमरा बैठे हैं मिसाक करके गरीबों के ख़िलाफ़, गुर्बत के ख़िलाफ़, उनके अपने अपने मफादात को ठेस पहुँचेगी। बड़े बुलंद दावे किए मोहतरम कायदे हस्ब इख्तलाफ शहबाज शरीफ ने
کہ ان کے دور میں جب انہوں نے چھوڑا 2018 میں تو اس وقت 5.8 جو انہوں نے فگر دیا شرح ترقی کا وہ 5.8 بتایا، اور جیسے پھر انہوں نے کہا کہ 2019 کا بجٹ آیا جب انہوں نے حکومت کے بعد اگلا سال پی ٹی آئی کا تھا تو وہ ترقی کی جو شرح تھی وہ نیچے آ گئی، 2 پوائنٹ کے قریب جا کے چلی گئی۔ اگر ان سے یہ سوال کر لیا جائے کہ جب ان کی حکومت تھی جس کا انہوں نے نام لیا کہ 5.8 جو انہوں نے اپنی ترقی کا تخمینہ بتایا تھا، تو اس کو عام انسان کی تنخواہ کیا تھی؟ چند ہزار روپے۔ آج کے بجٹ میں اور اس کے بجٹ میں پھر کیا فرق ہے؟ اگر ہم نے یہاں پر 22 کروڑ لوگوں کو ڈسکس کرنا ہے جن کا قائد حزب اختلاف شہباز شریف صاحب نے بھی ذکر کیا، انہوں نے کہا کہ 2 کروڑ سے بھی لوگ جو ہے وہ سطح غربت سے نیچے آ چکے ہیں۔ ان کے اس بیان کو بھی پوری قوم نے سنا کہ ایک کمرے میں جہاں پر فیملی کے کنبے کے 7-8 افراد رہنے پہ مجبور ہیں، اور بہت سارا کو انہوں نے ذکر کیا کہ کسی کو تو روٹی بھی میسر نہیں ہے، اور وہ تو اللہ کے آسمان کے نیچے بے سر و سامانی کی حالت میں فٹ پاتھوں پہ سونے پہ مجبور ہیں۔ کیا یہ صرف باتیں کرنے کے لیے ہوتی ہیں؟ اس کے بعد جو بھی اپوزیشن کے نمائندے آئیں گے وہ بھی روایتی طور پر یہ باتیں کرتے رہیں گے؟ مقصد تو یہ ہے کہ حکومت کا اور اپوزیشن کا اگر مقصد عوام کی خدمت ہے، آئین تو اس کی توثیق کرتا ہے۔ ان ریٹرن جتنے بھی آئینی حقوق یہاں پر عام شہریوں کے ہیں تو پھر ان کو کیوں نہیں دے دیے جاتے؟ پھر ان میں رکاوٹ کون ہے؟ پارلیمنٹ میں تو یہی لوگ موجود ہیں جو حکمرانی کرتے ہیں، جو اپوزیشن کرتے ہیں، جو دونوں عوام کے صدقے واری بھی جاتے ہیں۔ ہاں، بس ایک ذکر ہم سننا چاہ رہے تھے قائد حزب اختلاف کے منہ سے، شاید ان کو یاد نہیں رہا کہ آج 17 جون ہے، اور 17 جون 2014 کو ان کے دور حکومت میں ایک قتل عام ہوا تھا ان ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کا جو درود پاک پڑھ رہی تھیں۔ ان کا کیا گناہ تھا؟ 14 لوگوں کا جس طرح صفاقانہ قتل کیا گیا، آج تک ان کو انصاف میسر کیوں نہیں آ سکا؟ سینکڑوں وہ لوگ جو اس وقت ریاستی بندوق کی نظر ہوئے، اپاہج ہوئے، کیوں وہ لوگ کٹہرے میں نہ آ سکے جنہوں نے یہ جرم کیا؟ پورے کیمرے کی آنکھ نے ان لوگوں کو سرعام دکھایا، اس کے اوپر پارلیمنٹ میں کسی نے بھی ذکر نہیں کیا، حالانکہ آج اس بارے میں ضرور ذکر ہونا چاہیے تھا۔ اللہ کرے کہ جتنے بھی پارلیمنٹ میں لوگ موجود ہیں وہ خلق خدا کو جو انصاف کا وہ نام لیتے ہیں اس کے اوپر عمل کرنے کی بھی ان کو توفیق دے۔ محض باتوں سے قوم کا شاید پیٹ نہ بھر سکے گا، باتوں سے ہی انسانی حرمت کبھی بھی پروان نہ چڑھ پائے گی جب تک عملی اقدامات نہیں ہوں گے۔ تو کیا یہ واقعی عملی اقدامات کریں گے؟ یہ عوام کے لیے ہم ایک سوال چھوڑتے جا رہے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیجیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔